बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज मेरा टॉपिक इस पर है कि तुम अपनी बीवी को जो कुछ भी उसके दिल में बोओगे वैसे ही काटोगे। मेरे प्यारे भाई, वो जो आपकी बीवी जिसको आप सबके सामने कबूल करके लेकर आए हो, जो सबके सामने इज्जत देकर उसे घर में लेकर आए हो, तो घर में क्यों बेइज्जत करने लगते हो? अपनी माँ बाप, भाई बहन, अपने तमाम रिश्तेदार, तमाम पड़ोसी, दोस्त, अहबाब, बचपन के साथी, बचपन की सहेलियों को छोड़कर सिर्फ आपके पीछे आए, आपके पीछे सिर्फ आई, आप हाँ करने से आए। आप उसको नहीं समझोगे तो कौन समझेगा? अगर आपने इज्जत नहीं दिया तो उसको किसी ने इज्जत नहीं दी। देखो मेरे भाई, लड़कियों को इज्जत सिर्फ और सिर्फ उसके शौहर से मिलती है। अगर उसका शौहर उसके ससुराल में उसको इज्जत दे रहा है, अपने भाई बहन माँ बाप के सामने उसको इज्जत दे रहा है, तो यकीन मानिए हर कोई उसकी इज्जत करेगा। अगर आप उसको बेइज्जत कर रहे हैं, ज़िल्लत दे रहे हैं, सबके सामने उसे लात घूंसा मार रहे हो, उसे बेजा जुल्म कर रहे हो, सितम ढा रहे हो, गाली गलौज कर रहे हो, तो हर कोई आपकी बीवी को पैर की जूती ही समझेगा। क्योंकि उसका शौहर ही सबसे मेन चीज़ होता है, उसका हस्बैंड सबसे मेन होता है घर में। वही जब इज़्ज़त नहीं दे रहा है, जो सबसे मेन चीज़ है, जो सबसे अहम रिश्ता, उसको इज़्ज़त नहीं दे रहा, तो लोग उसको क्या ही खाक इज़्ज़त देंगे, हरगिज़ इज़्ज़त नहीं देंगे। इसलिए मेरे भाई, आप सुनो सबकी, करो अपनी बीवी का दिल हरगिज़ ना दुखाओ। पूरी दुनिया को अगर आपने खुश कर लिया, बीवी नाराज़ है, तो यकीन मानिए आपको सुकून हरगिज़ हासिल नहीं होगा, हरगिज़ हासिल नहीं होगा। जो कुछ भी तुम अपनी बीवी के दिल में बोओगे वही काटोगे। अगर तुम उसे इज़्ज़त दोगे तो वो भी तुम्हें अपनी दुनिया का हीरो समझेगी, पूरी दुनिया का अपना हीरो आपको समझेगी, तुम्हारा हाथ थाम कर तुम्हें ज़िंदगी की भाग दौड़ में अपने ढाल समझेगी। अगर तुम इसमें नरमी और मोहब्बत बोओगे, उसके दिल में नरमी और मोहब्बत बोओगे, तो तुम्हें आसमान की बुलंदियों पर ले जाएगी और दुनिया भर को तुम्हारी मोहब्बत की कहानियाँ सुनाएगी। यकीन मानिए, बीवी को अगर थोड़ी सी मोहब्बत देंगे ना, तो आपको उससे 10 गुना मोहब्बत ज़्यादा मिलेगी। थोड़ा सा अगर आप उसको इज़्ज़त देंगे ना, तो उसको 10 गुना ज़्यादा आप इज़्ज़त पाएंगे। अब पूरी दुनिया में वो आपकी नगमे गाएगी, आपकी तारीफ़ की नगमे, आपकी मोहब्बत की कहानियाँ सुनाएगी सबसे। अगर तुम इसमें मोहब्बत, चाहत और खुलूस डाल दोगे तो वो तुम्हारे घर और ज़िंदगी को जन्नत बना देगी। इतना सुकून देगी, तुम्हारा घर जन्नत बन जाएगा। अगर तुम इसे समझने की कोशिश करोगे तो तुम दोनों का रिश्ता ऐसा होगा जैसे एक मुकम्मल चीज़ के दो हिस्से रहते हैं, वैसे ही तुम्हारा और उसका रिश्ता हो जाएगा। रिश्ते की बुनियाद मर्द डालता है और औरत उसे मोहब्बत और तवज्जो से सींचती है और आखिर में उसका फल दोनों को नसीब होता है। याद रखो, औरत के दिल में जो बोओगे उसके साथ उम्र गुजारनी है, जो बोओगे वही काटोगे मेरे भाई, वही काटोगे। इसलिए अपनी बीवी को इज़्ज़त दे। वो आपके लिए अपने घर परिवार सबको छोड़कर आई है, किसी और के लिए नहीं आई है। आप नहीं सहारा बनेंगे तो और कौन सहारा बनेगा? आप उसके साथ नहीं हंसेंगे, बोलेंगे, खेलेंगे, मस्ती मजाक करेंगे, तो उस घर में आपके अलावा और कौन है जिससे हंसी मजाक करेगी, खेलेगी? वो भी अपने सब कुछ छोड़ छाड़ के आपके लिए ही तो आई है।
تو پلیز اس کے ساتھ ہنسیں، بیٹھیں، اپنا وقت اس کو دیں، اس کو حق ہے آپ پر۔ اس کو شوہر جو رہتے ہیں نا، شادی جب ہو جاتی ہے تو سوچتے ہیں مجھے گھر میں آنا ہی نہ پڑے۔ کچھ لوگ تو گھر میں آتے ہی نہیں ہیں، سوچتے ہیں بس باہر ہی باہر رہوں، اور بیوی سے بہت دور بھاگتے ہیں، بہت دور بھاگتے ہیں۔ سب پوری دنیا اچھی لگے گی لیکن بیوی کو چھوڑ کے، اور اسے ٹائم نہیں دیتے، اسے وقت نہیں دیتے۔ یہ جو وقت آپ اسے دے رہے ہیں نا، یہ اس کا حق ہے آپ پر، یہ حقوق میں شامل ہے۔ بیوی کے بھی حقوق ہوتے ہیں، اس لیے اسے وقت دیں۔ عزت تو آپ کو دینا ہی ہے، عزت دینا ہی پڑے گا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 بیویاں تھیں، لیکن کبھی آج تک انہوں نے گالی نہیں دیا، اف نہیں کیا۔ وہ گھروں کے کام کاج میں ان کا ہاتھ بٹاتے تھے، ان کو شیئر کراتے تھے، ان کو گھماتے تھے۔ آپ بھی جب وقت نکلے، تھوڑا سا بھی ٹائم ملے تو اسے لے جائیں گھمانے کے لیے، کیونکہ وہ بیچاری سب کچھ آپ کے لیے چھوڑ کر آئی ہے۔ وہ بھی پہلے اپنے میکے میں گھومتی تھی، ٹہلتی تھی، چہچہاتی تھی، ہنستی تھی، پھرتی تھی۔ آج اس کو آپ نے ذیل کی طرح 4 دیواروں میں بند کر دیے ہیں۔ جب انسان کسی کتے کو آپ اگر بند کر دے گے ایک کمرے میں تو بھونکے گا، چلائے گا ہی نا۔ تو اس لیے کبھی کبھی ٹائم نکال کر اسے گھمانے لے جائیں، اپنے گاؤں یا پھر اپنے تھوڑی سی دور سٹی وٹی میں لے کے چلیں، ہوٹل میں ہی لے کر چلے جائیں، اپنی آمدنی کے مطابق اسے ٹہلائیں، گھمائیں، اس کی عزت دیں، اس کو تھوڑا سا ٹہلائیں، گھمائیں، اور محبت بھی دیں، وقت بھی دیں۔ یہ اس کا حق ہے میرے بھائی، اس کا حق ہے۔ آپ اگر اس کو تھوڑی سی عزت دیں گے، تھوڑی سی محبت کریں گے تو دگنا، کئی زیادہ دگنا آپ کو اس کی طرف سے ملے گا، اور آپ کے پورے پریوار کو خوش رکھے گی۔ آپ اپنی بیوی کو خوش رکھو، وہ آپ کے ماں باپ، بھائی بہن، آپ کے بیٹے اور آپ کو، سب کو ایک ساتھ لے کر چلے گی، سب کو خوش رکھے گی۔ صرف آپ اس کو خوش رکھو نا، صرف آپ اس کی عزت کرو نا، وہ سب کو، آپ کے پورے پریوار کو خوش رکھے گی، اور آپ کے گھر جو ہے جنت لگے گا، ایسا لگے گا کہ آپ جنت میں ہوں۔ یقین مانیے، سکون جو ہے نا وہ بیوی کی، کہتے ہیں آدمی کتنا بھی تھکا رہتا ہے، کتنا بھی غمگین رہتا ہے، اداس رہتا ہے، جب اپنی بیوی کو مسکراتا ہوا دیکھ لیتا ہے تو اس کی ساری تھکان کو دور ہو جاتی ہے۔ تب وہ مسکرائے گی کب؟ جب اس کا دل آپ جیتو گے، جب اس کو خوش رکھو گے، اس کو عزت دو گے، اس کو پیار محبت وقت دو گے۔ وقت سب سے زیادہ مین ضروری ہے، جو ہر شوہر کو اپنی بیوی کو دینا چاہیے۔ میرے بھائی اور بہن، اپنے رشتے کو مضبوط رکھیں، اپنے رشتے کو قائم رکھیں۔ میاں بیوی کا رشتہ تبھی مضبوط ہوتا ہے جب ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے کو کیئر کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں، تو انشاءاللہ یہ رشتہ بھروسے پہ ٹکا ہے۔ بھروسہ بھی کرنا چاہیے ایک دوسرے پر، آگے چل کے انشاءاللہ آپ کا رشتہ ہمیشہ کے لیے برقرار رہے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔